आज जो मेरा व्लॉग है वो इस पे है कि मेरा बेटा 2 माह का था और उसको मैंने अपने से दूर क्यों कर दिया और क्या मजबूरी थी, क्यों मुझे करना पड़ा। आज की इस वीडियो में पूरी डिटेल से आपके साथ बात करूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। आई होप कि आप सब लोग भी ठीक होंगे। तो चलिए, आज का जो व्लॉग है वो मैंने आपको बता दिया है। तो प्लीज़ अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए और मेरी लाइफ स्टोरी और लंदन के रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है मैं आप तक पहुंचाती रहूँगी। तो आप मेरे चैनल को क्या करना पड़ेगा, आपको चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना पड़ेगा ताकि मेरी आने वाली जितनी भी वीडियोस होंगी वो आपके साथ, आपके पास टाइम टू टाइम पहुंचती रहे। तो चलिए जी, आपने थंबनेल पे भी पढ़ लिया है और मैंने आपको स्टार्ट पे भी बता दिया है। आज की जो मेरी स्टोरी है वो इस पे है कि मैंने अपने बेटे को मेरा बेटा 2 माह का था जब उसको मैंने अपने से दूर किया। वजह क्या बनी, क्यों मुझे करना पड़ा, कौन सी मुझे मुश्किलों का सामना करना पड़ा और मैंने क्यों ऐसे किया, क्या ये मेरे लिए करना सही था या नहीं, यह अब आपने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। मैंने जो किया सो किया, लेकिन अब आपके सवालों का मुझे, मेरे सवाल हैं और आपके जवाब का मुझे इंतज़ार रहेगा। तो चलिए, थोड़ा मैंने बोला और साइड भी चलती हूँ और साथ ही आपको बताती चलूँ कि मैंने अपने बेटे को क्यों दूर किया। मैंने इसलिए दूर किया कि जो मेरी शादी थी वो यूके में हो गई। तो यूके के बाद फिर मुझे ज़ाहिर बात है लंदन आना पड़ना था। तो मैंने जो वीज़ा अपना था वो मैंने अप्लाई किया हुआ था, तो मेरा वीज़ा जो था वो मेरा लग गया और जो साथ मेरा बेटा था उसका वीज़ा नहीं लग सका। वीज़ा ना लगने की वजह, वो कभी तो कुछ कह रहे थे कि फ़लाँ फ़लाँ पेपर लेके आओ, कभी फ़लाँ डॉक्यूमेंट लेके आओ, कभी फ़लाँ लेके आओ। वो सारे मैं जो थे वो अब साथ साथ में अप्लाई कर रही थी, लेकिन उन्होंने फिर भी मेरे बेटे का जो वीज़ा था वो नहीं लगा था और जो मेरा था वो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मेरा लग गया। मेरा लगने के बाद फिर क्या हुआ, मैंने फिर जब मुझे पता चला कि मेरा जो वीज़ा है वो लग गया है, लोगों को खुशी होती है लेकिन मुझे कोई भी खुशी उसकी ना हुई। वो क्यों ना हुई कि जिस चीज़ का मुझे मुझे जिस चीज़ पे खुशी होना चाहिए थी, खुश होना था जिस पे मैंने, मेरे लिए वो बहुत ही तकलीफ़दा वक़्त था। क्यों कि मेरा बेटा जो था वो 2 माह का था, उसका वीज़ा नहीं लग रहा था। फिर मैंने ऐसे ही अपने हस्बैंड से बात की कि आप ऐसे करें, मेरे वीज़े को आप कैंसिल करवा दें ताकि मेरे बेटे का वीज़ा लगे, उसका भी अप्लाई दोबारा से करें और फिर मैं उसको वीज़ा इजी मिल जाएगा ताकि मेरे साथ वो भी यूके में मूव हो सके। तो मैंने तो ऐसा बोला था, लेकिन मेरे हस्बैंड ने मुझे बोला कि ऐसे नहीं हो सकता, क्योंकि वो कहते हैं, काफ़ी लॉयर है, मैं उनसे बात कर चुका हूँ इसके रिलेटेड, ये जो पासपोर्ट था, वीज़ा था उसके रिलेटेड। तो वो यही कह रहे हैं कि नहीं, अब आपकी वाइफ को जो उसका बच्चा है उसको छोड़ना पड़ेगा। तो दोबारा से फिर जब आप, लेकिन वो वक़्त जब मुझे पता चलता था कि मेरे बच्चे को छोड़ना है, तो आपको पता है जो माएँ हैं जिनके बच्चे हैं वो तो इस तकलीफ़ को समझ सकती हैं कि ये जो बच्चे को छोड़ने वाली जो तकलीफ़ होती है, जो दर्द होता है, वो एक अलग सा होता है। इसका इंशाल्लाह हम पहले भी काफ़ी दफ़ा मैं अप्लाई कर चुकी थी, लेकिन मेरे बेटे का बार बार रिफ्यूज़ हो जाता था। ये मुझे इतनी मुश्किलों का मुझे सामना करना पड़ा कि मैं आपको क्या बताऊँ। सिर्फ़ एक अल्लाह ताला की ही कलाम है कि जिसने मुझे संभाल लिया, मुझे बचा के रखा हुआ है। मैं उनके आगे अल्लाह ताला की मदद चाहती हूँ अपनी हर तकलीफ़ परेशानी में, तो अल्लाह ताला मेरी मदद भी ज़रूर फरमाते हैं। तो इसी तरह ही फिर जब मेरे हस्बैंड ने मुझे ये बोला कि मैं तो दोबारा से हम अप्लाई करेंगे, लेकिन आपका वीज़ा जो है वो, मेरा वीज़ा स्पाउस वीज़ा था, मेरा कोई विज़िट नहीं था। तो विज़िट होता तो फिर भी और बात थी, लेकिन वो कहने लगे कि आपका स्पाउस वीज़ा है, आप इस पे आप कंप्रोमाइज़ इस तरह का ना करें कि जिसमें आपके लिए और मुश्किलों का आपको सामना करना पड़े। क्योंकि जो कोर्स है पाकिस्तान में, इंग्लिश आइल्स का कोर्स है, वो मैं कर चुकी थी, वो भी मेरा पास था। अगर मैं अपना वीज़ा रिजेक्ट करवा देती तो वो मेरा कैंसिल करवाती तो वो मेरा होना था
جو میرا آئلس کا کورس تھا وہ بھی میرا ساتھ ہی وہ اس کی ڈیٹ جو تھی وہ 2 سال کی تھی، وہ بھی ساتھ ایکسپائر ہو رہا تھا۔ ایکسپائر ہونے کی وجہ سے پھر مجھے وہ بھی کرنا پڑنا تھا، پھر دوبارہ ویزے کا بھی کوئی پتہ نہیں تھا میرا لگتا کہ نہ لگتا۔ تو ہر کام میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی انسان کے لیے آسانیاں بھی ہوتی ہیں اور مشکلیں بھی آتی ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ہر مشکل کے بعد ایک آسانی ضرور آتی ہے۔ تو اللہ پاک نے جو مشکلیں آتی ہیں ان کے علاج اور جو بیماری ہوتی ہے اس کا بھی علاج بھی ساتھ ضرور دیا ہوا ہے۔ تو میں نے پھر کیا کرنا تھا، میں نے پھر جو میرے ہسبینڈ کہہ رہے تھے، میں ظاہری بات وہ بھی سننی تھی بات، مجھے بھی پتہ تھا کہ میں پہلے بھی کافی جگہ بار جو تھی وہ میں اپلائی کر چکی تھی، لیکن میرے بیٹے کی کوئی بھی سنوائی نہیں ہو رہی تھی۔ تو پھر میں کیا کرتی ہوں، پھر میری ٹکٹ ہو جاتی ہے۔ جب ٹکٹ ہوتی ہے تو پھر جو میری اس وقت سچویشن تھی وہ مجھے پتہ تھا، لوگ تو بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، لیکن میری خوشی کا تو کیا میرے غم کا بھی کوئی اندازہ نہیں کر سکتا کہ مجھے اس وقت میری خوشی تو ختم ہو چکی تھی، لیکن جو غم تھا وہ مجھے جو تھا وہ میں کسی کے ساتھ بھی شیئر نہیں کر پا رہی تھی۔ تو کیونکہ غم اس بات کا تھا کہ میں فیملی کو تو انسان چھوڑتا ہی چھوڑتا ہے، لیکن جب بچوں کی بات آ جاتی ہے، بچے کو چھوڑنا جو تھا وہ بہت مشکل تھا، کیونکہ وہ میرا بچہ میرا فیڈ کرتا تھا۔ تو یہ بھی ایک بہت بات تھی، اور دوسرے نمبر پہ وہ 2 ماہ کا تھا، اور تیسرے نمبر پہ پھر جو میرا ادھر آنا تھا وہ کتنا مشکل تھا۔ تو پھر میں نے وہی بات آ جاتی ہے کہ اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تعالیٰ تیرا شکر ہے، تو مجھے جس میں بھی رکھے میں خوش ہوں۔ اس لیے میں نے اپنے چینل کا جو نیم ہے وہ بھی رکھا ہے اسٹرانگ ولاگر ان لنڈن، کیونکہ میری زندگی میں اتنی مشکلات آئی ہیں اور میں نے اپنی سب مشکلوں کا ڈٹ کر آگے سے مقابلہ کیا ہے۔ میں کبھی بھی کہ جھکی نہیں ہوں کہ اللہ پتہ نہیں کیا یہ ایسے دنیا کا آگے جا کے رونا دھونا یہ وہ۔ میں نماز پڑھتی ہوں، قرآن مجید پڑھتی ہوں، دعائیں کرتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ تو بہت غفور رحیم، وہ تو سنتے ہیں ہر ٹائم۔ اللہ تعالیٰ کا جو ڈور ہے وہ تو 24 آور اوپن ہے، تو میرا رب ضرور سنتا ہے ہر بندے کی۔ تو اللہ تعالیٰ شکر ہے کہ اللہ پاک نے میری مشکلوں میں بھی آسانیاں پیدا کی۔ تو اس طرح پھر میں UK میں آ گئی، تو پھر اسی طرح بس میری لائف جو تھی وہ چلتی رہی۔ پھر میں اپنے بیٹے کو کب ملتی ہوں، کیسے اس کو ویزا ملتا ہے، اور کس طرح میں اپنے بیٹے کو پھر 2 سال کے بعد دوبارہ سے جا کے گلے لگاتی ہوں، وہ جو میرا اب ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو اسی موضوع پہ ہی بناؤں گی اور آپ کو بتاؤں گی کہ میں نے جو 2 سال تھے وہ کس طرح اپنے بیٹے سے گزارے۔ اور آپ اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب اور لائک کریں، تاکہ میری آنے والی جتنی بھی انفارمیشن ہے وہ آپ تک اچھی پہنچ رہے، لنڈن سے ریلیٹڈ اور میری لائف کے ریلیٹڈ۔ زندگی میں ایکول ہوتے ہیں نقصانات اور جو فائدے ہوتے ہیں، یہ نہیں ہوتا کہ 1 سائیڈڈ چلتا ہے بندہ، نہیں، دونوں سائڈوں پہ چلنا پڑتا ہے۔ زندگی میں اپ اور ڈاؤن بہت زیادہ آتے رہتے ہیں۔ تو مجھے آپ نے کمنٹ باکس میں ضرور بتانا ہے کہ میرا آج کا ویلوگ جو تھا وہ آپ کو کیسا لگا ہے۔ تو انشاءاللہ اپنے کمنٹ کے رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا، میں آپ کو کمنٹ کا جواب ضرور دوں گی۔ تو چلتی ہوں، دعا میں یاد رکھنا، میں پھر لوٹ کے آؤں گی بہت اچھے اور پیارے سے ویلوگ کے ساتھ۔ اوکے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔